जलती धूप के लंबे सफर लज्जत शौक के गुनाह की तरह हरकत में आया। महरूमी के जख्म दर्द की तफसीरों की तरह अपने लश्कर को लेकर वो आगे बढ़ा। फिर रात की बढ़ती खामोशी में शोर मातम, चुप की बेसिमत गुफा यादों के आवारा बादलों और जलती रेत में फैलते सायों की तरह वो शुजात खान के लश्कर पर हमला आवर हो गया। नासिर खान के लश्कर के मुकाबले में शुजात खान के लश्कर की तादाद चूंकि कम थी और इसकी ज्यादती से फायदा उठाते हुए नासिर खान लम्हा बलम्हा शुजात खान और उसके लश्करियों पर आग में घुलते धुएं, खूनी साअतों के संदेश और शब के दामन में मुंह छुपाती शाम की तरह फैलना शुरू हो गया था। वो चाहता था कि अपने पहले ही हमले में शुजात खान और उसके साथियों को पीस कर रख दे और अपने लिए कामयाबियां और कामरानियां हासिल कर ले। नासिर खान के इन तेज हमलों के सामने शुजात खान थोड़ी देर तक अपने थोड़े से लश्कर के साथ तने तनहा अंधेरी रातों में बेनाम खौफ और लर्जा और जीना जीना उतरती शब की तरह अपना दिफा करता रहा। जब उसने देखा कि नासिर खान हमला आवर होते हुए अपना पूरा जोर सर्फ कर चुका है और वो उसे पसपा करने में कामयाब नहीं हुआ, तब शुजात खान ने आहिस्ता आहिस्ता दिफा का लिबादा उतारते हुए जारहियत की अबा पहनना शुरू कर दी। वो हर सू और हर समत से नासिर खान के लश्कर पर मुस्तरिब सीमाब, नारसाई पर तिलमिलाती दर दर की मुतलाशी बगावतों की तरह नुजूल करने लगा। आहिस्ता आहिस्ता शुजात खान के हमलों के सामने नासिर खान और उसके लश्करी बेकरारी में कसमसाती मलामतों की सरगुज़श्त, थकन की कथा सुनाती शब, मातो मबहूत हैरान लम्हों की तरह परेशान और सरगर्दा दिखाई देने लगे थे। दूसरी जानिब शुजात खान के हौसले लम्हा बलम्हा बढ़ते जा रहे थे और वो सदियों के कर्ब की तरह अब नासिर खान के लश्कर की अगली सफों को रौंदता हुआ उसके लश्कर के वस्ती हिस्से पर जरब लगाने के लिए सोच रहा था। शुजात खान के इन जोरदार हमलों के सामने जब नासिर खान और उसके लश्कर की हालत बद से बदतरीन होने लगी, तब नासिर खान बड़ा फिक्रमंद हुआ। उसे अपनी शिकस्त साफ तौर पर अपने सामने दिखाई देने लगी थी। फिर नासिर खान के कहने पर उसके लश्कर के 3 ऐसे जांबाज तैयार हुए जो लश्कर में अपने शुजात के बायस बड़े बेमिसल माने जाते, और उन्होंने नासिर खान के सामने कसम खाई कि वो हर सूरत में जंग के दौरान शुजात खान को कत्ल करके रहेंगे। नासिर खान ने इन जवानों को चंद दस्ते भी हिफाजत के लिए दिए। फिर वो तीनों जवान लड़ते भिड़ते शुजात खान के मुहाफिज दस्तों से टकराते और फिर वो अपना पैंतरा बनाते हुए तीनों शुजात खान के सर पर पहुंच गए। वो तीनों सिपाही एक साथ शुजात खान पर हमलावर हुए। इनमें से एक सिपाही ने शुजात खान की गर्दन पर तलवार मारी, दूसरे सिपाही ने भाले से उसके नथने जख्मी कर दिए जबकि सामने के दांत तोड़ दिए। तीसरे सिपाही ने तलवार का वार करके उसके लंबे बालों को पकड़ा और ये तीनों मिलकर चाहते थे कि शुजात खान को जिंदा और सलामत नासिर खान के पास ले जाएं। लेकिन शुजात खान भी अपनी दलेरी, बहादुरी और जंगी मुमासलत में बेमिसल था। वो फौरन हरकत में आया। उसने तलवार की एक ज़रब से एक के हाथ काट दिए और अपने आप को छुड़ा लिया। इतनी देर तक उसके इर्द गिर्द लड़ते उसके सिपाहियों ने उसकी तरफ ध्यान दिया और बाकी 2 हमलावरों को भी मौत के घाट उतार दिया। इस तरह निजात पाकर शुजात खान ने अपने लश्कर का वो परचम जो उसके हाथ से गिर गया था उठाकर बुलंद कर दिया और उसका लश्कर पहले जैसी वलवला अंगेजी और जोश में नासिर खान के लश्कर पर हमला आवर होना शुरू हो गया। थोड़ी देर की मजीद जंग के बाद नासिर खान को शुजात खान के सामने बदतरीन शिकस्त हुई और वो भाग खड़ा हुआ। दरअसल नासिर खान और मल्लू खान का आपस में इत्तेहाद था। दोनों के दरमियान ये तय पाया था कि सबसे पहले मल्लू खान हाजी खान बटनी से मिलेगा और उसे पसपा करने के बाद वो नर्मदा के जुनूब में कहीं नासिर खान से आन मिले। फिर दोनों मिलकर शुजात खान पर हमलावर होंगे और उस पर फतह हासिल करके मालवा पर कब्जा कर लेंगे। दोनों के दरमियान ये भी तय पाया था कि नासिर खान के हमले में अगर शुजात खान टकराने में जल्दी करे तो नासिर खान उसे उस वक्त तक अपने साथ उलझाए रखेगा जब तक मल्लू खान यानी कादिर शाह उससे आन नहीं मिलता। मामला इसके उलट साबित हुआ। शुजात खान ने नासिर खान के सामने आने में देर या ताखीर नहीं की और फिर लम्हों के अंदर उस पर छाते हुए उसे बदतरीन शिकस्त दी। यूं शुजात खान की दलेरी और गैर मामूली सुर्रत ने मल्लू खान और नासिर खान के तमाम मंसूबों को और सूरत हाल को बदल कर रख दिया था। गो इस जंग में शुजात खान का ऊपर का जबड़ा खराब था, मगर फिर भी इसे नासिर खान के खिलाफ फतह हासिल थी। शुजात खान का ऊपर का जबड़ा दुरुस्त ना हो सका, लेकिन उसकी इस फतह का मालवा की सरजमीन पर गहरा असर हुआ। इस फतह के चंद रोज बाद, जबकि शुजात खान अभी बिस्तरे अलालत से उठा भी न था कि हाजी खान बटनी का पैगाम मिला कि मल्लू खान यानी कादिर शाह गुजरात से निकलकर उस पर हमलावर हो गया है और उसका मुहासरा कर लिया है, लिहाजा वो मल्लू खान के खिलाफ फौरन उसकी मदद को आए। हाजी खान बटनी का ये पैगाम मिलते ही शुजात खान फौरन हरकत में आया।
गो उसके हाथ और चेहरे पर गहरे जख्म लगे हुए थे और वो सफर करने के काबिल नहीं था, फिर भी शुजात खान ने बड़ी बहादुरी, बड़ी दलेरी और जुर्रतमंदी का सबूत दिया। एक पालकी का उसने इंतजाम किया और इसमें सवार होकर और अपने लश्कर को लेकर फौरन हाजी खान बटनी की मदद को रवाना हुआ। उधर मालवा का साबिक हुक्मरान मल्लू खान और फकादिर शाह गुजरात से निकलकर बनस्वाड़ा की तरफ आया। बनस्वाड़ा डांगरपुर के जुनूब में था। यहाँ से माही नदी के किनारे किनारे धार और अजेन को रास्ता जाता था। ये रास्ता इस आम रास्ते से गुजरात से दोदर होकर मालवा जाता था। ज्यादा लंबा था, हालांकि इस रास्ते में खतरा कम था। मल्लू खान ने मालवा पर हमला करने के लिए सबसे पहले इसी बनस्वाड़ा शहर को अपने लश्कर का मरकज और सदर कैंप बना लिया। यहाँ से उसने लश्करी भर्ती करने शुरू किए और अपने लश्कर में उसने बेपना इजाफा किया। इसके साथ माहो पैगाम का सिलसिला करके उसे भी अपने साथ मिला लिया और यूं मल्लू खान की ताकत और कुव्वत में बेपना इजाफा हो गया। बनस्वाड़ा में क़याम के दौरान मल्लू खान से एक गलती हुई। अगर मल्लू खान बनस्वाड़ा से निकलकर अजेन पर कब्जा कर लेता और जुनूब के रास्ते नर्मदा तक पहुंच जाता तो वो मालवा के मरकजी शहर मांडू और धार को मुकम्मल तौर पर अपने अहाते में ले सकता था और हाजी खान बटनी और शुजात खान के दरमियान नामा प्याम को रोक सकता था। लेकिन ऐसा मालूम होता है कि मल्लू खान ने इस किस्म का कोई कदम नहीं उठाया। इसलिए शुजात खान बड़ी सुर्रत के साथ मालवा के जुनूब मशरकी गोशे से हाजी खान बटनी की मदद को पहुंच सका। बनस्वाड़ा में अपनी पसंद और अपनी ख्वाहिश के मुताबिक लश्कर तैयार करने के बाद मल्लू खान ने वहां से कूच किया और भोपाल के इलाके से गुजरता हुआ मल्लू खान रास्ते में आने वाली हर कुव्वत को तहबाला करता हुआ विजयगढ़ से शिमाल की समत आगे बढ़ा। दूसरी जानिब शेरशाह सूरी का सालार हाजी खान बटनी भी विजयगढ़ और दरियाए नर्मदा के दरमियान अपने लश्कर के साथ पड़ाव किए हुए था। मल्लू खान अपने लश्कर के साथ रगोपै में सनसनी फैला देने वाली मर्गे मुबरम, हरबो जरब के अंदोहनाक और हंगामे तजस्सुस के फरेब और तहजीब के जुनून की तरह बड़ी तेजी से शिमाल की तरफ बढ़ता हुआ दरियाए नर्मदा और विजयगढ़ के बीच हाजी खान बटनी के लश्कर के सामने आन रुका था। मल्लू खान ने जब देखा कि हाजी खान उसके मुकाबले पर अकेला है और शेरशाह सूरी और ख्वास खान वहाँ नहीं है और ये कि हाजी खान बटनी के साथ जो लश्कर है वो मल्लू के लश्कर से बहुत कम है, मल्लू खान के हौसले बुलंद हो गए। हाजी खान बटनी के वहां पहुंचते ही अपने लश्कर को सुस्ताने का मौका दिए बगैर मल्लू खान ने हाजी खान बटनी पर हमला कर दिया। हमला आवर होते हुए मल्लू खान हाजी खान बटनी के लश्कर पर तूफान मुहीब, बारिश के ओलों की हलाकत खेजी और बादो बारान के तूफान की तरह नुज़ूल करते हुए हाजी खान बटनी और उसके लश्करियों पर कसीफ धुएं की तरह छाने लगा था। हाजी खान बटनी भी शेरशाह सूरी के तहत जंग का वसी तजर्बा रखता था, अरबो जरब के सारे फनून से भी वाकिफ था। मल्लू खान के मुकाबले में उसने भी हमला किया। अपने पूरे रश्को हसद, जज्बाते रकाबत, कीना बग़्ज़ और कुदूरत और बड़वे बन से काम लेते हुए उसने भी मल्लू खान और उसके लश्करियों पर ज़रबें लगाना शुरू कर दी। लेकिन मल्लू खान के हमले ऐसे खतरनाक और जानलेवा थे कि हाजी खान बटनी की हर कोशिश, उसका हर जतन मल्लू खान के मुकाबले में सराबो वाहमा और गुमान दिखाई देने लगा था। हाजी खान बटनी ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मल्लू खान और उसके लश्करियों की सफ तोड़कर आगे न बढ़ने पाए, लेकिन मल्लू खान के हमले भी अजीब थे। वो काते तरीक, खाबीदा रातों को पुकारती मर्ग, गुलशन जीस्त को परागंदा कर देने वाले तबे नामुराद की तरह हाजी खान बटनी के लश्कर पर तीन अतराफ से हमलावर हुए जा रहा था और खिरद, कल्बो नजर, शऊर और होश को लख्त लख्त पाश पाश करता जा रहा था। दरियाए नर्मदा और विजयगढ़ के दरमियान हाजी खान बटनी और मल्लू खान के दरमियान होलनाक जंग छिड़ गई थी। वुसअत अफलाक तले और मशीयत खाक में हर मसलहत अंदेशी पयामे मौत में डूबने लगी थी। दामाने आसमान में दिल की बस्तियां ज़ेरे तेगो खंजर सफाए देहर से मिट रही थी। काफी देर तक मल्लू खान और हाजी खान बटनी के दरमियान होलनाक जंग होती रही, यहाँ तक कि अपने जानलेवा, जोरदार और लगातार हमलों से मल्लू खान ने हाजी खान बटनी के लश्कर की हालत जुल्मत शब में आहो फुगा, रूह की तड़प, कल्ब की हरारत से महरूम, जीस्त के उजड़े गुलिस्तान और तारीख के लुटे काफिले जैसी बना के रख दी। हाजी खान बटनी ने जब ये अंदाजा लगाया कि उसने जंग मजीद जारी रखी तो न सिर्फ उसे शिकस्त होगी बल्कि उसके लश्कर का भी खूब कत्लेआम होगा, लिहाजा इन हालात में हाजी खान बटनी ने बड़ी दानिशमंदी का सबूत दिया और उसने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। मैदान जंग से वो भाग खड़ा हुआ, पीछे मुड़ा और घर गांव में आकर उसके मजबूत किले में उसने अपने आप को महसूर कर लिया। मल्लू खान भी बटनी के ताक़ुब में आया और घर गांव के किले का उसने मुहासरा कर लिया। इसी घर गांव के किले में महसूर होकर हाजी खान बटनी ने शुजाअत को अपनी मदद के लिए पुकारा था। तारीक और वीरान रात कुंज दर कुंज सरसराती ख्वाबों में
گنگناتے سایوں، سپنوں کی شال اوڑے، کسی مندر کی لٹدھاری جوگن اور اجالوں کی کھوج لگاتی پکھیواروں کی پگلی مٹیار کی طرح اپنی منزل کی طرف بھاگتی ہوئی اپنے آخری حدود کو چھو رہی تھی۔ رات کی گود میں سمائی اندھیرے سے خوفزدہ راہیں چہرے پر شفق کی سرخی کی طرح نمایاں ہونے لگی تھی۔ مشرق کی طرف سے صبح کاذب نور افشاں کی طرح اپنا بانگپن چھلکاتی جھلملاتی، رنگ برساتی، چھپ دکھاتی اور کھلتی چھپتی بدن کسی اچھوتی دوشیزہ کی طرح آہستہ آہستہ شرقی افق پر نمایاں ہونا شروع ہو گئی تھی۔ مختلف پرندوں کے گروہ کوہکاف کی رقصاں پریوں کے طائفوں کی طرح اپنے اپنے گھونسلوں سے نکل کر رزق کی تلاش میں اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ہر شے رات کی تاریکی میں وصل کی منتظر، تعبیر، خواب، وجدان بے مثال، شعروں کے نزول اور دریائے فکر و فن میں کیفیت الہام کی طرح بڑی بے چینی سے صبح کی منتظر تھی۔ ایسے میں ایک سوار اپنے گھوڑے کو سر پٹ دوڑاتا ہوا گرگاؤں قلعے کے شمالی دروازے پر نمودار ہوا۔ فضاؤں میں ابھی ہلکی ہلکی تاریکی تھی۔ اپنے گھوڑے سے اتر کر اس سوار نے شہر پناہ کے دروازے پر دستک دی۔ دستک دینے کے تھوڑی ہی دیر بعد اس دروازے کے محافظوں میں سے ایک نے دروازے کا تھوڑا سا حصہ کھولا اور اس میں سے جلتی ہوئی مشعل کی روشنی میں اس نے سوار کو دیکھا۔ پھر اس نے فوراً دروازے کا ایک پٹ کھول دیا۔ وہ سوار اپنے گھوڑے کی باگیں تھامے کھرگاؤں کے اس قلعے میں داخل ہو گیا جہاں ملو خان کے سامنے شیرشاہ سوری کے سالار حاجی بٹنی نے پناہ لے رکھی تھی۔ قبل اس کے قلعے میں داخل ہو کر وہ سوار اپنے تاثرات کا اظہار کرتا دروازے کے محافظوں کے لیے دروازے کے قریب جو عمارت بنی ہوئی تھی اس میں سے خود حاجی خان بٹنی مسکراتا ہوا نکلا اور اس سوار کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز، میں نے ساری رات بڑی بے چینی سے یہیں تمہارا انتظار کیا ہے۔ مجھے امید تھی کہ آج کی رات تم کوئی اچھا پیغام لے کر ضرور آؤ گے۔ آنے والا سوار حاجی خان بٹنی کا وہ قاصد تھا جو اس نے شجاعت خان کی طرف مدد کے لیے بھیجا تھا۔ حاجی خان بٹنی جب خاموش ہوا تب وہ قاصد خوشی اور انبساط کی ملی جلی آواز میں کہنے لگا، حاجی خان بٹنی میرے محترم، میں آپ کے لیے ایک انتہائی خوشکن خبر لے کر آیا ہوں۔ تھوڑی دیر تک شجاعت خان یہاں پہنچے گا اور وہ ملو خان کے لشکر کی پشت پر سے حملہ آور ہو جائے گا۔ آپ کے لیے شجاعت خان کا یہ پیغام ہے کہ فوراً آپ اپنے لشکر کے ساتھ شمالی دروازے سے نکلیں اور سامنے کی طرف سے ملو خان کے لشکر پر حملہ آور ہو جائیں۔ جواب میں حاجی خان بٹنی نے پوچھا، میرے عزیز، کیا تو بتائے گا کہ شجاعت خان اس وقت کتنی دور ہے؟ اس پر قاصد نے مسکراتے ہوئے کہا، حاجی خان بٹنی، شجاعت خان دور نہیں ہے، وہ رات کی تاریکی میں میرے ساتھ ہی سفر کرتے ہوئے ادھر آیا ہے اور ملو خان کے لشکر کی پشت کی جانب وہ گھات بھی لگا چکا ہے، لہٰذا آپ وقت ضائع نہ کریں، تھوڑی دیر تک سورج طلوع ہونے والا ہے، روشنی ہو جائے گی، پھر آپ کا کام دشوار ہو جائے گا۔ ابھی فضاؤں میں تھوڑی تھوڑی تاریکی ہے، اسی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ اپنے لشکر کے ساتھ سامنے کی طرف سے ملو خان پر حملہ آور ہو جائیں۔ شجاعت خان کا کہنا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو ہم ہر صورت میں صبح ہونے سے پہلے ملو خان اور اس کے لشکریوں کو پوری طرح کھدیڑ کے رکھ دیں گے۔ حاجی خان بٹنی نے مزید اس قاصد سے کچھ نہ پوچھا، پھر وہ بھاگتا ہوا قلعے کے اندرونی حصے کی طرف جا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حاجی خان بٹنی کھرگاؤں قلعے کے شمالی دروازے سے اپنے لشکر کے ساتھ نکلا۔ چونکہ ملو خان نے شمالی دروازے کا محاصرہ نہیں کر رکھا تھا، اس لیے بغیر کسی خطرے کے حاجی خان بٹنی اس دروازے سے اپنے لشکر کے ساتھ نکل گیا۔ پھر لشکر کے ساتھ اس نے فصیل کے گرد تنہائی کے سمندر میں کسی غیر فانی عمل کی طرح چکر کاٹا۔ اس کے بعد سامنے کی طرف سے اس نے ملو خان کے لشکر پر باطل تہذیب میں گھستے اساطیری وجود اور کھیتوں کی کوہر میں گھس کر شبخون مارتے روحوں کے قاتل کی طرح حملہ کر دیا۔ جس وقت سامنے سے حاجی خان بٹنی نے ملو خان پر حملہ کیا، عین اسی وقت پشت کی جانب سے گھات میں بیٹھا ہوا شجاعت خان بھی اپنے لشکر کے ساتھ حرکت میں آیا۔ گو وہ زخمی تھا اور اس نے پالکی میں بیٹھ کر سفر کیا تھا، لیکن اب وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے لشکر کے وسطی حصے میں لشکر کو لڑنے کے احکامات دینے کے قابل تھا۔ اپنی گھات سے شجاعت خان اپنے لشکر کے ساتھ تقدیر کو سرنگوں کرتی آواز حق و خو کی طرح نمودار ہوا۔ پھر وہ موت کی وادی میں مرگ کا کھیل کھیلتے وہم کے منحوس پرندوں، ان گنت صدیوں کی تاریکی میں آفاق پر چھا جانے والی نور کی کرنوں کی طرح پشت کی جانب سے ملو خان کے لشکر پر حملہ آور ہوا۔ اب اس دو طرفہ حملے سے ان گنت سانسوں کی ڈوریاں کٹنے لگی تھیں۔ کھرگاؤں قلعے سے باہر میدان جنگ میں ایسی کیفیت طاری ہو گئی تھی جیسے نور و ظلمت، بہار و خزاں، روشنی اور تیرگی ایک دوسرے سے ٹکرا گئے ہوں۔ دوستی اور یگانگت، وقار اور شجاعت، آسودگی اور ولولہ انگیزی خون خون ہونے لگی تھی۔ بڑے بڑے سورماؤں، بڑے بڑے جنگجوؤں کے تصورات کے بت ٹوٹنے لگے تھے، بصیرتیں اندھی ہونے لگی تھیں۔ حاجی خان بٹنی اور شجاعت خان کا یہ دو طرفہ حملہ ملو خان کے لیے ایسا غیر متوقع اور زوردار تھا کہ جس وقت مشرق کی طرف سے سورج طلوع ہو رہا تھا، کھرگاؤں قلعے سے باہر ملو خان کے لشکر کی حالت اجڑے ویران معبد، مختل دریچوں اور سنسان گلیوں کی سی ہونے لگی۔
پھر تھوڑی ہی دیر کی مزید جنگ کے بعد ملو خان نے شکست قبول کر لی اور وہ میدان جنگ سے بھاگ نکلا۔ شجاعت خان اور حاجی خان بٹنی ملو خان کے تعاقب میں لگ گئے۔ شجاعت خان اور حاجی خان بٹنی نے دور تک ملو خان کا تعاقب کیا، لیکن ملو خان ان سے جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ ملو خان وجے گڑھ کے راستے خاندیش کے علاقے میں چلا گیا اور ہمیشہ کے لیے اس نے مالوا کو خیرباد کہہ دیا۔ مالوا کی تاریخ میں پھر اس کا کہیں ذکر نہیں ملتا۔ ادھر خواص خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اریل کے راجہ بیربان کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ اس پیش قدمی کے دوران ایک روز کملاوتی، جو خواص خان کے پہلو بپہلو اپنے گھوڑے پر سوار جا رہی تھی، آگے بڑھتی بڑھتی چونک سی گئی۔ اس نے دیکھا لشکر کے اندر اس کے دائیں بائیں ملوک چند اور منوہر داس بڑی بے چینی سے ادھر ادھر آ جا رہے تھے۔ یہ دونوں وہی تھے جنہیں کملاوتی نے گنگا اور نیرمل کو قتل کرنے پر مقرر کیا تھا۔ ان کا دائیں بائیں چکر لگانا کملاوتی کی سمجھ میں آ گیا۔ وہ جان گئی کہ وہ اسے کچھ کہنے کے لیے بے چین ہیں، لہٰذا آہستہ آہستہ اپنے گھوڑے کی رفتار کم کرتے ہوئے وہ تھوڑا سا خواص خان سے پیچھے رہ گئی تھی۔ اس موقع سے ملوک چند اور منوہر داس نے فوراً فائدہ اٹھایا۔ اپنے گھوڑوں کو تیزی سے وہ کملاوتی کے قریب لائے۔ ایک کملاوتی کے دائیں جانب، دوسرا بائیں جانب ہو گیا۔ پھر ملوک چند بڑی سرگوشی اور رازداری میں کملاوتی کو مخاطب کر کے کہنے لگا، دیکھ کملاوتی، ہم نے روہتاس شہر میں گنگا اور نیرمل دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ اب مزید کہو ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ اس خبر پر کملاوتی کے چہرے پر بڑی خوشگوار مسکراہٹ نمودار ہوئی اور وہ بڑی رازداری میں ملوک چند کو دھیمی آواز میں کہنے لگی، دیکھو ملوک چند اور منوہر داس، تم نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے اور اس کے لیے مناسب وقت پر تمہیں میں بھاری انعام دوں گی۔ میرے ساتھ رابطہ قائم رکھنا اور ادھر ادھر ہو جانا، پھر کوئی مناسب موقع جان کر گنگا اور نیرمل کی طرح خواص خان کو بھی ٹھکانے لگانا ہے۔ اب تم ادھر ادھر ہو جاؤ، میں پہلے کی طرح خواص خان کے پہلو بپہلو پیش قدمی کرتی ہوں۔ کملاوتی کے اس حکم پر ملوک چند اور منوہر داس پیچھے ہٹ گئے تھے، جبکہ کملاوتی نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور پہلے کی طرح وہ پھر خواص خان کے پہلو میں آ گئی۔ کملاوتی ابھی خواص خان کے پاس آئی ہی تھی کہ خواص خان نے ایک جھٹکے کے ساتھ اپنی تلوار بے نیام کر لی۔ اپنی ڈھال بھی اس نے سنبھال لی اور تلوار فضا میں بلند کرتے ہوئے اس نے اپنے لشکر کو رک جانے کا حکم دے دیا، اس لیے کہ سامنے انگنت سوار خواص خان اور اس کے لشکر کی راہ روکے کھڑے تھے۔ راہ روکنے والے سواروں کے خلاف خواص خان کسی رد عمل کا اظہار کرنے ہی والا تھا کہ راہ روکنے والے سواروں میں سے دو اپنے گھوڑوں کو سرپٹ دوڑاتے ہوئے آگے بڑھے۔ ابھی انہوں نے آدھا ہی فاصلہ طے کیا ہوگا کہ خواص خان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس نے ڈھال اپنے گھوڑے کی زین سے لٹکا دی اور اپنی تلوار بھی نیام میں کر لی۔ آنے والے دونوں سواروں میں سے ایک فدائی خان تھا اور دوسرا اس کا بیٹا اسماعیل، وہی فدائی خان جس کے پاس خواص خان شیر شاہ سوری کے لشکر میں شامل ہونے سے پہلے غلام کی حیثیت سے لومڑیاں پکڑ کر گزر بسر کرتا تھا۔ فدائی خان اور اس کے بیٹے اسماعیل خان دونوں کو اپنی طرف آتا دیکھ کر خواص خان اپنے گھوڑے سے اتر گیا۔ قریب آ کر وہ دونوں باپ بیٹا بھی گھوڑے سے اتر گئے۔ پھر فدائی خان تقریباً بھاگتا ہوا آگے بڑھا اور خواص خان کو اس نے اپنے ساتھ لپٹاتے ہوئے اس کی پیشانی، اس کا چہرہ بار بار چوما۔ اس کے بعد خواص خان اسماعیل سے گلے ملا۔ اسماعیل سے جب علیحدہ ہوا تب خواص خان دونوں کا ہاتھ پکڑے کملا کے پاس لایا اور پھر کملا کو مخاطب کر کے کہا، کملا، یہ فدائی خان ہے اور یہ ان کے ساتھ ان کا بیٹا اسماعیل ہے۔ یہ وہی فدائی خان ہے جس کے ہاں میں پہلے ایک غلام کی حیثیت سے زندگی بسر کرتا تھا، بعد میں شیر شاہ سوری کے لشکر میں شامل ہوا۔ اس پر فدائی خان نے فوراً خواص خان کی بات کاٹ دی۔ خواص خان، میرے بیٹے، غلط بیانی سے کام مت لو۔ میرے بیٹے، میرے بچے، جب تک تم اپنے باپ اپنے بھائی کے ساتھ میرے ہاں رہے، بتاؤ کبھی میں نے تمہارے ساتھ غلاموں کا سا سلوک کیا؟ خواص خان مسکراتے ہوئے جواب میں کہنے لگا، دیکھو فدائی خان، تمہارا کہنا درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم نے میرے اور میرے بھائی کے ساتھ بیٹوں کا سا سلوک کیا اور میرے باپ کے ساتھ تمہارے تعلقات بھائیوں جیسے تھے۔ اس کے باوجود یہ تو ایک حقیقت ہے کہ تم نے ہمیں خریدا تھا، بنیادی طور پر تو ہم غلام ہی تھے۔ فدائی خان اس بار بڑی سنجیدگی میں کہنے لگا، دیکھو خواص خان میرے بیٹے، غلام مت کہو، اس طرح میرے دل کو دکھ، میری روح کو اذیت ہوتی ہے۔ خواص خان فوراً بات کا رخ بدلتے ہوئے کہنے لگا، بس فدائی خان اور اسماعیل میرے بھائی، یہ کملا میری بیوی ہے۔ اس پر فدائی خان بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، دیکھو کملا، خواص خان کی بیوی کی حیثیت سے تو اب میری بیٹی اور میرے بیٹے اسماعیل کے لیے بہن کی مانند ہے، اس لیے کہ خواص خان کو میں نے اپنے ہاں بیٹے کی ہی مانند رکھا تھا۔ قسم خداوند کی، جب تک یہ میرے پاس رہا میں نے خواص خان اور اسماعیل میں کوئی فرق نہیں جانا۔ کملاوتی نے دھیمی اور خوشگوار آواز میں فدائی خان کا شکریہ ادا کیا۔ اس کے بعد فدائی خان کہنے لگا کہ خواص خان میرے بیٹے، اب میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں۔ دیکھو یہ جو سوار کھڑے ہیں ان کے پیچھے ہی میرا پڑاؤ ہے۔ مجھے خبر ہو چکی ہے کہ تم اربل کے راجہ بیربان کی سرکوبی کے لیے جا رہے ہو۔
देखो बेटे, शाम होने वाली है, आओ मेरे खाना बदोश कबीले में ही अपने लश्कर का पड़ाव करो। कबीले का हर फर्द तेरा खूब जानने वाला है, आज की रात भी यहाँ खूब रहेगी। एक अरसे बाद मैं और तुम इकट्ठे हुए हैं, इसके बाद मेरे बेटे कल मैं तुम्हारे साथ ही अरेल की तरफ कूच करूंगा। अब मैंने इरादा कर लिया है कि अपने इन सारे खाना बदोशों के साथ तुम्हारे लश्कर में शामिल रहूंगा एक खास और मखसूस वक्त तक। इसके बाद फिर मैं नगर नगर देश देश खाना बदोशी करने लगूंगा।